कुछ ना कुछ सकते हैं। तुम इस घर की बहू हो। हम ऐसा करें कि हम प्रॉपर्टी की तो क्यों ना हमें। हाँ बल्कि हम सब की बहुत लाडली है। बहुत लाडली थी उनकी। अब रहा ही कौन है? कैसा हंसता बसता करता फिर। लेकिन मम्मी हमारे पास और अगर बहुत अभी नहीं। हमसे पहले यहाँ नहीं आ सकती जी। वो की हो आपकी जी। नहीं बाबा, सो गया था। बेटा मुझे तो पता ही नहीं था। कुछ समझ नहीं आता। उमर मियाँ हैं नाना को भूल गए। उमर के यहाँ आने से इसीलिए मैं और उमर यहाँ आ जाते हैं। क्यों भाई, तुम्हें भूख क्यों नहीं है? करो लेकिन पहले अपनी इद्दत का वक्त पूरा कर। बाबा जान, मैं अपनी जॉब शुरू करना चाहती हैं बाहर बेटा। हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल बेरंग के हालात इसमें पहरा के किरदार में बड़ी तब्दीली आ चुकी है। वो ज़्यादा वक्त अपने कमरे में अकेली गुजारने लगी है, जिससे बाकी घर वालों में बेचैनी फैल चुकी है। दुर्दाना आयमा से कहती है कि पहरा खामोश है और ज़्यादातर अपने कमरे में रहती है। मुझे डर है कि वो कोई बड़ा कदम ना उठा ले। आयमा जवाब में कहती है, हमारे पास अभी भी मौका है। जब वो सो रही है तो हम जायदाद के कागजात चुपके से उठा लें, इससे हमारी ज़िंदगी आसान हो जाएगी। आयमा और दुर्दाना इस मौके का फ़ायदा उठाने के लिए तैयार रहती है, लेकिन पहरा ने अचानक गाँव जाने का फैसला कर लिया, जिससे दुर्दाना हैरान हो जाती है। वो आयमा से कहती है, पहरा कुछ और सोच रही है, हमें जल्दी कदम उठाना पड़ेगा। दूसरी तरफ अपान जब दफ्तर जाता है तो उसे पता चलता है कि आयमा शहरियार के वफात के चंद दिन बाद जायदाद के मामलात से सिलसिले में दफ्तर आई थी। अब अपान इस मामले के तह तक पहुँचने की कोशिश करेंगे, लेकिन व्यूअर आप देखेंगे कि आयमा प्रॉपर्टी के कागजात देखने के लिए सारा घर को तलाश करेगा और ऐसा लगता है कि अगले एपिसोड में उसे ये प्रॉपर्टी के कागजात मिल ही जाएंगे। व्यूअर्स, इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? आप भी अपनी राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल क्लास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल बेरंग के हालात इसमें पहरा के किरदार में बड़ी तब्दीली आ चुकी है। वो ज़्यादा वक्त अपने कमरे में अकेली गुजारने लगी है, जिससे बाकी घर वालों में बेचैनी फैल चुकी है। दुर्दाना आयमा से कहती है कि पहरा खामोश है और ज़्यादातर अपने कमरे में रहती है। मुझे डर है कि वो कोई बड़ा कदम ना उठा ले। आयमा जवाब में कहती है, हमारे पास अभी भी मौका है। जब वो सो रही है तो हम जायदाद के कागजात चुपके से उठा लें, इससे हमारी ज़िंदगी आसान हो जाएगी। आयमा और दुर्दाना इस मौके का फ़ायदा उठाने के लिए तैयार रहती है, लेकिन पहरा ने अचानक गाँव जाने का फैसला कर लिया, जिससे दुर्दाना हैरान हो जाती है। वो आयमा से कहती है, पहरा कुछ और सोच रहे हैं, हमें जल्दी कदम उठाना पड़ेगा। दूसरी तरफ अपान जब दफ्तर जाता है तो उसे पता चलता है कि आयमा शहरियार के वफात के चंद दिन बाद जायदाद के मामलात से सिलसिले में दफ्तर आई थी। अब अपान इस मामले के तह तक पहुँचने की कोशिश करेगा, लेकिन व्यूअर आप देखेंगे कि आयमा प्रॉपर्टी के कागजात देखने के लिए सारा घर को तलाश करेगा और ऐसा लगता है कि अगले एपिसोड में उसे ये प्रॉपर्टी के कागजात मिल ही जाते हैं। व्यूअर्स, इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? आप भी अपनी राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल खास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल बेरंग के हालात इसमें पहरा के किरदार में बड़ी तब्दीली आ चुकी है।
وہ زیادہ وقت اپنے کمرے میں اکیلی گزارنے لگی ہے، جس سے باقی گھر والوں میں بے چینی پھیل چکی ہے۔ دردانہ آئمہ سے کہتی ہے کہ پاہرا خاموش ہے اور زیادہ تر اپنے کمرے میں رہتی ہے۔ مجھے ڈر ہے کہ وہ کوئی بڑا قدم نہ اٹھا لے۔ آئمہ جواب میں کہتی ہے ہمارے پاس ابھی بھی موقع ہے، جب وہ سو رہی ہے تو ہم جائیداد کے کاغذات چپکے سے اٹھا لیں، اس سے ہماری زندگی آسان ہو جائے گی۔ آئمہ اور دردانہ اس موقع کا فائدہ اٹھانے کے لیے تیار رہتی ہے، لیکن پاہرا نے اچانک گاؤں جانے کا فیصلہ کر لیا، جس سے دردانہ حیران ہو جاتی ہے۔ وہ آئمہ سے کہتی ہے پاہرا کچھ اور سوچ رہی ہے، ہمیں جلدی قدم اٹھانا پڑے گا۔ دوسری طرف اپان جب دفتر جاتا ہے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ آئمہ شہریار کے وفات کے چند دن بعد جائیداد کے معاملات کے سلسلے میں دفتر آئی تھی۔ اب اپان اس معاملے کے تہہ تک پہنچنے کی کوشش کرے گی، لیکن بیول آپ دیکھیں گے کہ آئمہ پراپرٹی کے کاغذات دیکھنے کے لیے سارا گھر کو تلاش کرے گا، اور ایسا لگتا ہے کہ اگلے ایپیسوڈز میں اسے یہ پراپرٹی کے کاغذات مل ہی جاتے ہیں۔ ویورز اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ آپ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل خاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل بیرنگ کے حالیہ قسط میں پاہرا کے کردار میں بڑی تبدیلی آ چکی ہے۔ وہ زیادہ وقت اپنے کمرے میں اکیلی گزارنے لگی ہے، جس سے باقی گھر والوں میں بے چینی پھیل چکی ہے۔ دردانہ آئمہ سے کہتی ہے کہ پاہرا خاموش ہے اور زیادہ تر اپنے کمرے میں رہتی ہے۔ مجھے ڈر ہے کہ وہ کوئی بڑا قدم نہ اٹھا لے۔ آئمہ جواب میں کہتی ہے ہمارے پاس ابھی بھی موقع ہے، جب وہ سو رہی ہے تو ہم جائیداد کے کاغذات چپکے سے اٹھا لیں، اس سے ہماری زندگی آسان ہو جائے گی۔ آئمہ اور دردانہ اس موقع کا فائدہ اٹھانے کے لیے تیار رہتی ہے، لیکن پاہرا نے اچانک گاؤں جانے کا فیصلہ کر لیا، جس سے دردانہ حیران ہو جاتی ہے۔ وہ آئمہ سے کہتی ہے پاہرا کچھ اور سوچ رہی ہے، ہمیں جلدی قدم اٹھانا پڑے گا۔ دوسری طرف اپان جب دفتر جاتا ہے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ آئمہ شہریار کے وفات کے چند دن بعد جائیداد کے معاملات کے سلسلے میں دفتر آئی تھی۔ اب اپان اس معاملے کے تہہ تک پہنچنے کی کوشش کرے گی، لیکن بیول آپ دیکھیں گے کہ آئمہ پراپرٹی کے کاغذات دیکھنے کے لیے سارا گھر کو تلاش کرے گا، اور ایسا لگتا ہے کہ اگلے ایپیسوڈز میں اسے یہ پراپرٹی کے کاغذات مل ہی جاتے ہیں۔ ویورز اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ آپ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل خاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل بیرنگ کے حالیہ قسط میں پاہرا کے کردار میں بڑی تبدیلی آ چکی ہے۔ وہ زیادہ وقت اپنے کمرے میں اکیلی گزارنے لگی ہے، جس سے باقی گھر والوں میں بے چینی پھیل چکی ہے۔ دردانہ آئمہ سے کہتی ہے کہ پاہرا خاموش ہے اور زیادہ تر اپنے کمرے میں رہتی ہے۔ مجھے ڈر ہے کہ وہ کوئی بڑا قدم نہ اٹھا لے۔ آئمہ جواب میں کہتی ہے ہمارے پاس ابھی بھی موقع ہے، جب وہ سو رہی ہے تو ہم جائیداد کے کاغذات چپکے سے اٹھا لیں، اس سے ہماری زندگی آسان ہو جائے گی۔ آئمہ اور دردانہ اس موقع کا فائدہ اٹھانے کے لیے تیار رہتی ہے، لیکن پاہرا نے اچانک گاؤں جانے کا فیصلہ کر لیا، جس سے دردانہ حیران ہو جاتی ہے۔ وہ آئمہ سے کہتی ہے پاہرا کچھ اور سوچ رہی ہے، ہمیں جلدی قدم اٹھانا پڑے گا۔ دوسری طرف اپان جب دفتر جاتا ہے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ آئمہ شہریار کے وفات کے چند دن بعد جائیداد کے معاملات کے سلسلے میں دفتر آئی تھی۔ اب اپان اس معاملے کے تہہ تک پہنچنے کی کوشش کرے گی، لیکن بیول آپ دیکھیں گے کہ آئمہ پراپرٹی کے کاغذات دیکھنے کے لیے سارا گھر کو تلاش کرے گا، اور ایسا لگتا ہے کہ اگلے ایپیسوڈز میں اسے یہ پراپرٹی کے کاغذات مل ہی جاتے ہیں۔ ویورز اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ آپ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل خاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل بیرنگ کے حالیہ قسط میں پاہرا کے کردار میں بڑی تبدیلی آ چکی ہے۔ وہ زیادہ پاہرا کچھ اور سوچ رہی ہے، ہمیں جلدی قدم اٹھانا پڑے گا۔ دوسری طرف اپان جب دفتر جاتا ہے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ آئمہ شہریار کے وفات کے چند دن بعد جائیداد کے معاملات کے سلسلے میں دفتر آئی تھی۔ اب اپان اس معاملے کے تہہ تک پہنچنے کی کوشش کرے گا، لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ آئمہ
प्रॉपर्टी के कागजात देखने के लिए सारा घर को तलाश करेगा और ऐसा लगता है कि अगले एपिसोड्स में उसे ये प्रॉपर्टी के कागजात मिल ही जाते हैं। तो व्यूअर्स, इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? आप भी अपने राय का इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल बेरंग के हाला किस्में पहरा के किरदार में बड़ी तब्दीली आ चुकी है। वो ज़्यादा वक्त अपने कमरे में अकेली गुजारने लगी है, जिससे बाकी घर वालों में बेचैनी फैल चुकी है। दुर्दाना आयमा से कहती है कि पहरा खामोश है और ज़्यादातर अपने कमरे में रहती है। मुझे डर है कि वो कोई बड़ा कदम ना उठा ले। आयमा जवाब में कहती है, हमारे पास अभी भी मौका है। जब वो सो रही है तो हम जायदाद के कागजात चुपके से उठा लें, इससे हमारी ज़िंदगी आसान हो जाएगी। आयमा और दुर्दाना इस मौका का फ़ायदा उठाने के लिए तैयार रहती है, लेकिन पहरा ने अचानक गाँव जाने का फैसला कर लिया, जिससे दुर्दाना हैरान रह जाती है। वो आयमा से कहती है, पहरा कुछ और सोच रही है, हमें जल्दी कदम उठाना पड़ेगा। दूसरी तरफ अपान जब दफ्तर जाता है तो उसे पता चलता है कि आयमा शहरियार के वफात के चंद दिन बाद जायदाद के मामलात से सिलसिले में दफ्तर आई थी। अब अपान इस मामले के तह तक पहुंचने की कोशिश करेगा, लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि आयमा प्रॉपर्टी के कागजात देखने के लिए सारा घर को तलाश करेगा और ऐसा लगता है कि अगले एपिसोड्स में उसे ये प्रॉपर्टी के कागजात मिल ही जाते हैं। तो व्यूअर्स, इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? आप भी अपने राय का इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल बेरंग के हाला किस्में पहरा के किरदार में बड़ी तब्दीली आ चुकी है। वो ज़्यादा वक्त अपने कमरे में अकेली गुजारने लगी है, जिससे बाकी घर वालों में बेचैनी फैल चुकी है। दुर्दाना आयमा से कहती है कि पहरा खामोश है और ज़्यादातर अपने कमरे में रहती है। मुझे डर है कि वो कोई बड़ा कदम ना उठा ले। आयमा जवाब में कहती है, हमारे पास अभी भी मौका है। जब वो सो रही है तो हम जायदाद के कागजात चुपके से उठा लें, इससे हमारी ज़िंदगी आसान हो जाएगी। आयमा और दुर्दाना इस मौका का फ़ायदा उठाने के लिए तैयार रहती है, लेकिन पहरा ने अचानक गाँव जाने का फैसला कर लिया, जिससे दुर्दाना हैरान रह जाती है। वो आयमा से कहती है, पहरा कुछ और सोच रही है, हमें जल्दी कदम उठाना पड़ेगा। दूसरी तरफ अपान जब दफ्तर जाता है तो उसे पता चलता है कि आयमा शहरियार के वफात के चंद दिन बाद जायदाद के मामलात से सिलसिले में दफ्तर आई थी। अब अपान इस मामले के तह तक पहुंचने की कोशिश करेगा, लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि आयमा प्रॉपर्टी के कागजात देखने के लिए सारा घर को तलाश करेगा और ऐसा लगता है कि अगले एपिसोड्स में उसे ये प्रॉपर्टी के कागजात मिल ही जाते हैं। तो व्यूअर्स, इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? आप भी अपने राय का इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल बेरंग के हाला किस्में पहरा के किरदार में बड़ी तब्दीली आ चुकी है। वो ज़्यादा वक्त अपने कमरे में अकेली गुजारने लगी है, जिससे बाकी घर वालों में बेचैनी फैल चुकी है। दुर्दाना आयमा से कहती है कि पहरा खामोश है और ज़्यादातर अपने कमरे में रहती है। मुझे डर है कि वो कोई बड़ा कदम ना उठा ले। आयमा जवाब में कहती है, हमारे पास अभी भी मौका है। जब वो सो रही है तो हम जायदाद के कागजात चुपके से उठा लें, इससे हमारी ज़िंदगी आसान हो जाएगी। आयमा और दुर्दाना इस मौका का फ़ायदा उठाने के लिए तैयार रहती है, लेकिन पहरा ने अचानक गाँव जाने का फैसला कर लिया, जिससे दुर्दाना हैरान रह जाती है। वो आयमा से कहती है, पहरा कुछ और सोच रही है, हमें जल्दी कदम उठाना पड़ेगा। दूसरी तरफ अपान जब दफ्तर जाता है तो उसे पता चलता है कि आयमा शहरियार के वफात के चंद दिन बाद जायदाद के मामलात से सिलसिले में दफ्तर आई थी। अब अपान इस मामले के तह तक पहुंचने की कोशिश करेगा, लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि आयमा प्रॉपर्टी के कागजात देखने के लिए सारा घर को तलाश करेगा और ऐसा लगता है कि अगले एपिसोड्स में उसे ये प्रॉपर्टी के कागजात मिल ही जाते हैं।
تو ویورز اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ آپ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل بے رنگ کے حالیہ قسط میں پہرا کے کردار میں بڑی تبدیلی آ چکی ہے. وہ زیادہ وقت اپنے کمرے میں اکیلی گزارنے لگی ہے، جس سے باقی گھر والوں میں بے چینی پھیل چکی ہے. دردانہ آئمہ سے کہتی ہے کہ پہرا خاموش ہے اور زیادہ تر اپنے کمرے میں رہتی ہے. مجھے ڈر ہے کہ وہ کوئی بڑا قدم نہ اٹھا لے. آئمہ جواب میں کہتی ہے ہمارے پاس ابھی بھی موقع ہے. جب وہ سو رہی ہے تو ہم جائیداد کے کاغذات چپکے سے اٹھا لیں، اس سے ہماری زندگی آسان ہو جائے گی. آئمہ اور دردانہ اس موقع کا فائدہ اٹھانے کے لیے تیار رہتی ہے، لیکن پہرا نے اچانک گاؤں جانے کا فیصلہ کر لیا، جس سے دردانہ حیران رہ جاتی ہے. وہ آئمہ سے کہتی ہے پہرا کچھ اور سوچ رہی ہے، ہمیں جلدی قدم اٹھانا پڑے گا. دوسری طرف اپان جب دفتر جاتا ہے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ آئمہ شہریار کے وفات کے چند دن بعد جائیداد کے معاملات سے سلسلے میں دفتر آئی تھی. اب اپان اس معاملے کے تہہ تک پہنچنے کی کوشش کرے گا، لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ آئمہ پراپرٹی کے کاغذات دیکھنے کے لیے سارا گھر کو تلاش کرے گا، اور ایسا لگتا ہے کہ اگلے ایپیسوڈز میں اسے یہ پراپرٹی کے کاغذات مل ہی جاتے ہیں. تو ویورز اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ آپ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل بے رنگ کے حالیہ قسط میں پہرا کے کردار میں بڑی تبدیلی آ چکی ہے. وہ زیادہ وقت اپنے کمرے میں اکیلی گزارنے لگی ہے، جس سے باقی گھر والوں میں بے چینی پھیل چکی ہے. دردانہ آئمہ سے کہتی ہے کہ پہرا خاموش ہے اور زیادہ تر اپنے کمرے میں رہتی ہے. مجھے ڈر ہے کہ وہ کوئی بڑا قدم نہ اٹھا لے. آئمہ جواب میں کہتی ہے ہمارے پاس ابھی بھی موقع ہے. جب وہ سو رہی ہے تو ہم جائیداد کے کاغذات چپکے سے اٹھا لیں، اس سے ہماری زندگی آسان ہو جائے گی. آئمہ